अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो है वो मैं बनाने लगी हूँ। कई लोगों के कमेंट्स आए थे, इंस्टा पे भी आए थे, और जिनको मेरी इंस्टा आईडी नहीं पता वो है जी इसी नाम पे, ग्लैम गर्ल ऐश के नाम से ही है मेरी इंस्टा की आईडी। और कुछ लोग वहाँ पे मुझे मैसेज करके कह रहे थे जी आपका ये वाला जो आपने बताया था कि इस सूरा को पढ़ने से आपके दुश्मन आपके सामने आ जाएंगे, तो ऐसा ही हुआ है। कुछ ने इस वीडियो के नीचे भी किए हैं, कुछ ने पढ़ा होगा और ऐसा ही हुआ है। कुछ ने कहा जी मोस्टली ने यही कहा जी ऐसा हुआ है हमारे साथ, ये सूरा पढ़ने से हमें ऐसे ही हुआ जैसे आपने बताया था। और एक दो का कमेंट था जी हम डरने लग गए, अगर हमें पहले ही सब कुछ पता चल जाएगा तो हम तो फिर अगर कोई बुरा सा ख्वाब आ जाए तो फिर हम क्या करेंगे, उसका भी मैं आपको आज जवाब दूंगी। तो ये वीडियो जो है इसी टॉपिक पे है, और मज़ीद कुछ चीज़ें अगर मैंने नहीं बताई होंगी वो भी आपको पता चल जाएगी। मुझे बहुत खुशी हुई थी कि बहुत से लोगों ने इसको पढ़ना स्टार्ट कर दिया है, और वाकई जैसे मैंने बोला था और मैंने आपको कहा था मैं वही चीज़ कहती हूँ या वही पढ़ने को कहती हूँ जो मैं खुद पढ़ती हूँ, और वही बात कहती हूँ जो मेरे साथ हुआ है एक्सपीरियंस के साथ कि मुझे क्या फ़ील होता है। वो चीज़ें पढ़ के वही मैंने आपको बताई और वही सब ने कहा जी ऐसा ही हुआ है। चलें, आपने माना, कोई फ़ायदा हुआ। जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट किया मुझे बहुत खुशी हुई है। और आपको पता चल गया होगा जो लोग मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं जो मेरी वीडियोस वॉच कर रहे हैं, मैं किस सूरा के बारे में बात करने लगी हूँ। वो जी है जी, वो सूरा है सूरत बकरा। ठीक है, मैंने आपसे कहा था कि जो लोग सूरत बकरा को पढ़ेंगे उनको ड्रीम आते हैं, जो उसके आदि कुछ लोगों को पहले ही आने लग जाते हैं। जब आप उसे कंटिन्यूसली पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं आपके दुश्मन आपके सामने खड़े हो जाएंगे। सामने खड़े होने से मुराद ये नहीं था कि वो आपसे मुकाबला करने सामने आ जाएंगे, मतलब आपको अवेयरनेस हो जाएगी, हाथ में के थ्रू भी हो जाएगी, वैसे भी हो जाएगी। लेकिन कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो आपकी मजबूरी होते हैं कि आप जानते हुए भी कि वो आपके साथ सिंसियर नहीं है, वो आपके लिए ठीक नहीं है, लेकिन आपको उनसे बोलना पड़ता है, बात करना पड़ती है। ठीक है, मैं ये तो नहीं कह रही उसको छोड़ दें, छोड़ भी नहीं सकते, हम लड़ भी नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, अल्लाह के हवाले अपने आप को करके। लेकिन वो दुश्मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, हमारे लिए इतना ही काफ़ी होता है, हमें ये पता है ना वो हमारे दुश्मन है, तो उनकी बात को मत माने। खैर, तो मुझे बहुत अच्छा लगा जब सब ने कहा जी आपके कहने से वैसा ही हुआ है। और एक और बात मैं आपको बता दूं जी, ड्रीम जो होते हैं ना, बुरे किसी भी ड्रीम को नहीं कहना चाहिए, क्योंकि ड्रीम जो है अच्छा बुरा हमारे साथ होता है। आपको आज मैं उसका भी हल बता दूं, जो बुरा ड्रीम आता है जिनको आप कह रहे हैं कि ऐसे ख्वाब आ जाए और हम डरने लग जाते हैं। अपने ड्रीम को, अपने ख्वाब को कभी भी किसी के सामने मत बताओ, क्योंकि वो कहते हैं कि जब कोई भी ड्रीम आपको आता है ना, जब तक आप किसी के साथ बयान नहीं करते ना, तो वो हवा मतलब आसमान और ज़मीन के दरमियान ऐसे लटक रही होती है, जैसे कोई चीज़ नहीं लटकती, इसी तरह जब आप उसको निकालते हो, अपने मुंह से बता देते हो किसी को मुझे ये ड्रीम आया, तो वो पूरा हो जाता है। ठीक है, इसलिए कम से कम 3 दिन तक तो अपने ड्रीम्स को किसी को मत सुनाओ। और अगर आपको ऐसा लगता है ख्वाब में आपको कोई ऐसी चीज़ नज़र आई है जिससे आप डरने लग जाओ, मतलब आपको पता चल ही जाता है कोई ब्लैक चीज़ है, कुछ ऐसा, मतलब आपको डर हो कि ये मैं आज ठीक नहीं आया, तो फ़ायदा ये है कि आप कहते हो कुछ होने से पहले हम डर जाएंगे। नहीं, डर नहीं जाएंगे, सदका दे दो, कि सदका हमारी बलाओं को टालता है। जब आपको कुछ ऐसा लगे कि आज हमें ड्रीम ठीक नहीं आया, तो अपना हस्बे तौफीक जो भी है अपना सदका कर दो, और आपकी सदका बहुत सी बलाओं को टालता है। ठीक है, और ये हल है, ये चीज़ें हैं, इनको समझा करें। ऐसी बात नहीं होती कि ऐसे होगा तो ऐसे हो जाएगा। जो है ना, इंसान को पहले अवेयर हो जाना ये ठीक होता है। और सूरत बकरा जो है ना वो ऐसी चीज़ है, ऐसी मतलब आपको ऐसी खुशी मिलेगी, आपके रिस्क में बरकत होगी, आपके घर में बरकत होगी। आप बच्चों के लिए पढ़ें, मोस्टली उन बच्चों के लिए जिनको कोई दिमाग का मसला हो, कोई ऐसा हो ना, उनके लिए भी पढ़ना बहुत मुफीद है। और उनको पढ़ के पानी पे दम करके उस बच्चे को पढ़ाते रहे, इंशाल्लाह उसका जो भी मसला होगा वो ठीक हो जाएगा। ये दिमागी मसले के लिए और भी जो भी मसाइल हैं किसी भी किस्म का, बच्चों को जब वो है ना उसमें बकरा पढ़ के पानी पे फूंक मार के उन बच्चों को पिलाएं। इंशाल्लाह बच्चों की जो भी कमज़ोरी, दिमाग की कमज़ोरी, दिमाग की बीमारी, किसी भी किस्म की, डॉक्टर कहते हैं कि ये इसको मसला है या जो भी है, इंशाल्लाह यकीन के साथ करें, मैं आपको कह रही हूँ हर मसला हल हो जाएगा। अल्लाह की ज़ात जो है ना बहुत गफूर रहीम है। ठीक है, और जब आप इस चीज़ पे बिलीव करते हो ना, आप यकीन करें
کہ آپ ایسی ایسی مشکل، ایسی ایسی پریشانی، ایسی ایسی بیماری سے نجات پائیں گے نا کہ آپ یہ بھی کہیں گے کہ آپ نے بالکل، میں دشمن کی تو بات کی وہ تو ثابت ہوگی نا، اس چیز کا بھی کر کے دیکھیں. بس ہمت نہیں ہارنی، سب سے پہلی چیز ہے ہمت نہیں ہارنی. آپ نے کرتے جانا ہے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا اور آپ کی جو بھی نیک خواہشات ہے. دیکھو کسی کو اگر ہم نقصان پہنچانے کی غرض سے کوئی کام نہیں کرتے نا تو وہ کام میں دیری آئے گی، اس لیے کہ وہ اس ٹائم ہمارے لیے مقرر نہیں ہے، لیکن اس کے بعد جو ہے نا جب ہمارے لیے بہتر ہوگا اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے. تو اس لیے اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے دیکھیں. اور کسی نے کہا جی وہ 5 دن ہم 7 دن پڑھ لیں، بے شک پڑھ لیں. آہستہ آہستہ آپ کی روٹین ایسے بن جائے گی کہ آپ ایک دن میں ہی اس کو ختم کریں گے اور آپ کا خود دل کرے گا کہ ہم اس کو پڑھیں. سب کچھ چھوڑ کے آپ اس کے پیچھے لگ جائیں گے. یہ بہت اچھی چیز ہے، بہت اچھی چیز ہے. ایسے تو نہیں، اللہ نے فرمایا کہ یہ کالے جادو کا جو توڑ ہے نا وہ بھی سورۃ بقرہ ہے. اتنا بڑا، اس سے بڑی کیا چیز ہے؟ بلیک میجک کو ختم کر دیتا ہے. آپ کے گھر سے جنات جو ہے نا، اور کہتے ہیں وہاں پہ بسیرا کرتے ہیں جنات، وہ ختم ہو جائیں گے. جنات نہیں آ سکتے، کوئی ایسی چیز نہیں آ سکتی جو آپ کو نقصان پہنچائے، جس سے آپ کو ڈر خوف ہو. اپنے گھر میں اس کی تلاوت لگا دیا کریں صبح شام، اور دیکھیں آپ خود جو ہے نا آپ کے اندر سے خوف ہے. میں نے آپ سے کہا تھا نا میں ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جانے والی لڑکی نہیں تھی، مطلب اتنا ڈرتی تھی. اور جب سے میں نے یہ چیزیں کرنا سٹارٹ کی ہیں نا، آپ یقین کریں مجھے اب ڈر نہیں آتا. مجھے بس ایسے ہی فیل ہوتا ہے جیسے اللہ ہر وقت میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. اور جب آپ یہ چیزیں فیل کرنے لگے نا، آپ کی زندگی میں ایک چینج آنے لگ جاتا ہے. بہت سی ایسی چیزوں سے نا مجھے ایک سکون آنے لگ گیا، مجھے ایک چینج سا آنے لگ گیا. مجھے کسی فرینڈ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. بس میں کہتی ہوں میرا اللہ میرے ساتھ ہے نا، میں نے دنیا کی ہر چیز کو پا لی ہے. تو آپ یقین کریں، اس یقین کے ساتھ اگر آپ یہ سب کچھ کریں گے نا تو آپ کی دین دنیا دونوں سنور جائے گی. آپ کو سکون آ جائے گا، آپ کو دنیاوی کسی بھی چیز کی خواہش نہیں رہے گی. ایسے لگے گا سب کچھ پورا ہو گیا. آپ جو سوچیں گے آپ کو ملے گا. اب یقین کریں ایک دفعہ، اب کر کے دیکھیں. جب آپ اپنے دل کو صاف رکھیں گے سب کے لیے. ٹھیک ہے. غصہ ٹائم میں کہتی ہوں ہم کوئی فرشتے نہیں، انسان ہے. غصہ آتا ہے، بری چیز پہ آئے گا سب کچھ، لیکن اللہ کے سپرد کر دیں. اپنے تمام معاملات اللہ کے سپرد کر دیں. پھر دیکھیں بس اپنی پڑھائی کو اور اپنی نماز کو، اپنے قرآن کو، اپنی ان چیزوں کو جاری رکھیں، پڑھیں. تو کیونکہ پہلے ہی دیکھیں دنیا کتنی تیزی سے، پہلے تو میں کہتی ہوں پھر جو پہلے لوگ ہیں ان کی زندگیاں لمبی تھیں، ان کے ٹائم کے وقت بہت لمبے تھے، سال نہیں تھا گزرتا. اور ابھی ایسے لگتا ہے جیسے ابھی سال جو ہے نا 3-4 ماہ رہ گئے سال ختم ہونے میں. کیسے سالوں پہ سال ختم ہوتے جا رہے ہیں تو کوئی پتہ نہیں ہے. اس لیے اپنی جو ہے نا لائف کے بارے میں سوچیں، اپنی آخرت کی تیاری کریں. پھر آپ کی آخرت کی جب تیاری کرتے کرتے یہ دین دنیا دونوں سنور جائے گی. اس لیے سورۃ بقرہ کو ہر حال، جس بچی کے رشتے کا مسئلہ ہے کچھ بھی ہے، دیکھیں پڑھ کے تو دیکھیں، ایک دفعہ کر کے تو دیکھیں. انشاءاللہ دیکھیے گا ہر مسئلہ، ہر پریشانی دور ہوگی. اللہ تعالیٰ ایسے ایسے اسباب بنائے گا، ایسے ایسے وسیلے بنائے گا کہ انسان سوچ بھی نہیں سکے گا. تو میرا دل کرتا ہے اس ٹاپک پہ اس سے بات کرنے کو. دیکھیں کتنے لوگوں نے اس پہ عمل کیا. اب جو نیو فالوور، نیو سبسکرائبر آئیں گے وہ بھی سنیں گے، وہ بھی پڑھیں گے اور پھر ان کو بھی فائدہ پہنچے گا. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ فائدے ہی فائدے ہیں اس کے. جو بھی ذکر کر لو، جو بھی بات کر لو، ہر چیز میں اس کا فائدہ ہی فائدہ ہے. آپ کو فائدہ ہی ملے گا. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے دل کا سکون. جب آپ کو وہ مل جائے گا آپ دنیا کی ہر چیز پا لو گے. ٹھیک ہے. تو اگر آج کی بات آپ کو اور آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اور اگر کوئی بھی آپ کا کویسچن ہو تو مجھے کمنٹ کیا کریں. میں سب کے کمنٹس پڑھتی ہوں اور ہو سکے تو میں جواب دوں گی. تو ہو سکے تو اگر زیادہ کمنٹ ہو تو میں ویڈیو بنا دیتی ہوں. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے بلاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.